हाई साहब बड़े माड़े होए पे हो, की गल है? वैसे इन गरीबों के लिए वो जो इनके डाले हैं वो नहीं जा सकते। सर मैं तो सिर्फ यही कहूंगा कि इन बुजुर्गों को, इन बच्चों को, इन छोटे छोटे मासूम बच्चों के आंसू देखें। यार कोई बात नहीं, इस मुल्क ने इधर ही है, बाकी सियासतें भी होती रहेंगी। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन से आज का प्रोग्राम चूंकि एक अवेयरनेस बेस्ड शो है और सबसे बड़ी चीज ये है कि ये तरला है, आज का शो मिन्नत है। गुजरात से एसपी इन्वेस्टिगेशन मार रियाज साहब मौजूद हैं। सर आपकी सेहत अच्छी है? अल्हम्दुलिल्लाह, आपकी दुआएं भी। सर ये कौन इस घोड़े को नुकेल डालेगा जो बेलगाम दौड़ा फिर रहा है और वतन अजीज के मुख्तलिफ इलाकों से जो सादा लौ लोग हैं उनको अजियत का निशान बना रहे हैं? इस बारे में मैं आपसे ये कहूँगा कि जो पंजाब का इलाका है उसको तो काफ़ी हद तक सिक्योर किया गया है, उसमें चौकियाँ बनी हुई हैं, हमारी पोस्टें बनी हुई हैं और वो इलाका काफ़ी हद तक सिक्योर है। लेकिन ये जो कश्मीर का इलाका है ये काफ़ी अरसे से वहाँ पे जो डाकू पहला जिला है सिंध की तरफ, सिंध का पहला जिला है पंजाब के साथ। हाँ जी। और ये आज की नहीं, बहुत पुरानी बात है, 2-3 साल से ये जुर्म हो रहा है। इसके लिए कश्मीर पुलिस ने, डीजी खान पुलिस ने मुख्तलिफ़ किस्म की अवेयरनेस की वीडियोज़ बनाई, शेयर की और मुख्तलिफ लोग देखते रहे। लेकिन लोग, जैसे आप पहले कह रहे थे कि जब तक लालची जिंदा है ठग भूखा नहीं मरेगा, बिल्कुल सही कह रहे हैं। अब ये जो लोग, हमारे पास जो इशू बना है कि यहाँ पे क्या कैरी डब्बे नहीं हैं, यहाँ पे चीज़ें नहीं हैं, अब लालच में वो लोग आए हैं और यहाँ से खुद गए हैं वहाँ पे और उनके सर मैं विद अपॉलॉजी, मेरी अगर आप बात को बुरा ना मनाएं, व्हाइल टॉकिंग अबाउट सोसाइटी, इट इज़ अ फ्री कंट्री। यहाँ की अवाम आज़ाद है और उनको डिसाइड करने की भी आज़ादी है। मिसाल के तौर पर मुझे अगर एक डील कराची में अच्छी मिल रही है तो मेरा ये कानूनी हक है कि मैं उस डील को अवेल करूं। गाड़ी खरीदनी हो, भैंस खरीदनी हो, जूती खरीदनी हो, कपड़े खरीदने हो, मेरे पास ये अपॉर्चुनिटी होनी चाहिए। या तो हम इस कच्चे के इलाके को डिक्लेयर कर दें रियासती सतह पर कि यहाँ के साथ तजारत, यहाँ के साथ खरीदो फरोख्त इन अजला के साथ बाकी तमाम अजला बंद कर दें, फिर तो ये बात समझ आती है। लेकिन अगर हम ये डिक्लेयर करने की जरूरत नहीं कर सकते तो सर मेरी और इस कौम की बाकी तमाम अवाम की बशमूल आपके भी मुहाफिज हमारा यूनिफॉर्म है सर। तो जब तकलीफ आएगी तो हम तो आपको तरला करेंगे, आपकी दाढ़ी को भी हाथ लगाएंगे, थोड़े गोड़ियां भी हाथ लावांगे, मिन्नत भी करांगे कि खुदा दा ना है बचाओ। ये आज़ादी आपको है, लेकिन उस आज़ादी के अंदर एहतियात भी तो ज़रूरी है ना। एहतियात बिल्कुल ज़रूरी है। अब एक बंदा ये कह दे जी कि मेरी आज़ादी है, मैं कुआं में छलांग लगा रहा हूँ, कश्मीर जाना कुआं में छलांग तो नहीं है, इक्वल है। क्योंकि एक चीज बदनाम हो चुकी है, उसके बारे में अवेयरनेस लोगों को दी जा रही है कि वहाँ पे लोग क्रिमिनल्स हैं। हाँ। वो कच्चे में, जंगल में उन्होंने अपने डेरे लगाए हैं। आज से हम आज के प्रोग्राम से अवेयरनेस देते हैं। नाज़रीन जरा गौर से कानों की खिड़कियां खोल के सुनिएगा, जहां पर मैं गलत कहूं सर मुझे इंटरप्ट कर दीजिएगा। कश्मीर जाना कुएं में छलांग लगाने के मुतरादिफ है और कश्मीर हमारे मुअज़्ज़ज़ और मोतबर प्रोविंस सिंध का पंजाब के साथ पहला जिला है। सर मैं यहाँ पे करेक्शन करूंगा। प्लीज। मैंने कश्मीर की बात नहीं की, मैं कह रहा हूँ कश्मीर का जो कच्चे का इलाका है, जो जंगल का इलाका है, जो बदनाम हो चुका है, लोगों को पता है, अवेयरनेस मैसेज दिए गए जा चुके हैं कि उस इलाके में आप ना जाएं। ये लोग कच्चे के इलाके में खरीदने गए थे, कश्मीर सिटी में खरीदने गए थे। कश्मीर कच्चे के इलाके में, वो लोग कच्चे के इलाके में बेस्ड हैं। नहीं, ये खरीदारी करने गए, ये तो अब हमें नहीं ना पता। हाँ, लेकिन मैं इसी वजह से हमारे पास इन्वेस्टिगेट हमारे पास तो ये श्योरिटी नहीं है ना कि वो कहाँ गए हैं, पता नहीं उनको उन्होंने ट्रैप करके कहाँ का मैसेज दिया है, ये लोग गए हैं। लेकिन मेरा दर्द सर थोड़ा सा मुख्तलिफ है। 22 तारीख को तकरीबन ये लोग अगवा होते हैं सर, और अगवा होने के बाद इनकी FIR जो है रिसेंटली मेरे ख्याल से एक दो दिन पहले हो रही है। ये इतना लंबा अरसा FIR क्यों नहीं हुई सर? हमारे नोटिस में जब आई है, कल ही DPO साहब के नोटिस में ये बात सर, वो तो मीडिया पे चलने के बाद आपके नोटिस में हमारे पास कोई आया ही नहीं है सर। आपके पास दरखास्तें आई? कोई दरखास्त नहीं आई, DPO साहब के पास कोई दरखास्त नहीं आई, मेरे पास कोई दरखास्त थाने में दरखास्त आती, DPO साहब को नहीं आती। लेकिन थाने वाली, वही बात कर रहा हूँ कि हमारे नोटिस में जिस वक्त बात आई है, कल DPO साहब उन्होंने कहा, मैं तो दुआ देता हूँ कि यहाँ के जो आपके सहाफी बरादरी है, अल्लाह उनके बच्चे जिए जिन्होंने आवाज बने और पुलिस को पता चला कि साढ़े थाने से एक दरखास्त पई हुई है। मैं वही बता रहा हूँ ना कि जिस वक्त हमारे नोटिस में बात आई है उसी वक्त उसका पर्चा दे दिया गया है। अब हम उसके लिए हमने टीम आपने रिकमेंड किया कि उस SHO को मुअत्तल किया जाए? उसकी इंक्वायरी हम कर लेंगे ना। इंक्वायरी मार्क हुई है? इंक्वायरी मार्क हो गई है उसकी कोई एविडेंस डॉक्यूमेंट मिल सकता है सर? मैं चाह रहा हूं कि स्क्रीन पर चलाया जाए। अभी इस वक्त तो नहीं है, हम उसकी इंक्वायरी कर लेंगे। मंगवा लें मेरी दस्तबस्ता दरखास्त। नाज़रीन अगर होगा तो आपके पास IG साहब स्क्रीन पर चल रहा होगा, और अगर नहीं होगा
تو یہ بڑی شرمندگی کی بات ہے کہ صحافی برادری کو ڈھول گلے میں ڈال کر بجانا پڑتا ہے اور پولیس کو جگانا پڑتا ہے کہ جاگتے رہنا، ہوشیار، خبردار باش۔ آئی جی صاحب پونڈر اباؤٹ اٹ، اس کو سوچیں کہ ہو کیا رہا ہے۔ نہیں ایسی پورے بات پنجاب سے لوگ اٹھائے جاتے ہیں اور پولیس کہتی ہے سانو تو پتہ نہیں ہے۔ ایسی بات نہیں ہے، میں بار بار آپ کو کہہ رہا ہوں کہ آج تاریخ ہے 16، پرچہ دے دیا گیا۔ آج 16 تاریخ ہے سر، 22 تاریخ کو آپ کی ضلع سے جہاں کی کسٹوڈین آپ لوگ ہیں سر، اللہ کو بھی آپ جواب دیں، قانون کو بھی آپ جواب دیں، آپ کے ضلع کے باسی اغوا ہوتے ہیں 22 تاریخ کو، 22 جنوری کو، آج 16 فروری ہو گئی ہے۔ سندھ گورنمنٹ کے ساتھ آپ نے کیا خط و کتابت اب تک کی؟ ہم نے کل پرچہ ہوا ہے، اس کے بعد ہمارا سندھ گورنمنٹ سے اب رابطہ آپ ہے۔ امیجن کریں کہ کتنے دن کا گیپ آپ کا، اور سندھ گورنمنٹ آپ کو کیسے رسپونڈ کرے گی؟ وہ تو ایک بندہ قتل ہو چکا ہے، آپ کو پتہ ہے؟ یہ تو بات کی بات ہے نا، دوران تفتیش پتہ چلے گا نا، یہ تو بات آ رہی ہے، اب تفتیش کا پروسیس شروع ہو چکا ہے، تفتیش کا پروسیس شروع ہو چکا ہے۔ پارٹی پنجاب پولیس نے کب تشکیل دی تھی کسی ایک انڈیویجول کو جس کو اغوا کر کے کچے میں لے جایا گیا اس کو بازیاب کروانے کے لیے؟ مجھے پورے پنجاب کو تو نہیں پتا، میں تو اپنے کیس سر آپ مختلف ضلعوں سے ہو کر آئے ہیں نا، کوئی آپ کے نوٹس میں آتی ہے؟ نہیں، میں تو بتا رہا ہوں کہ میں تو اپنے ضلع کا بتا سکتا ہوں کہ میرا کس کس ضلع سے آپ ہو کر آئے یہاں پر؟ میں میاں والی میں میرے سر، میاں والی میں بھی آپ کے دور میں اغوا ہوئے؟ میاں والی میں جو ہوئے وہ واپس آ گئے کیسے چند دن کے بعد، خود بخود انہوں نے آپ چھاڑ دیتے سر، پولیس نے کچھ نہیں کیا؟ میں وہی بتا رہا ہوں کہ وہ اغوا نہیں ہوئے تھے۔ اس کے بعد سر آپ کہاں پر گئے تھے؟ سر میں بتا رہا ہوں کہ وہ اغوا نہیں ہوئے تھے، وہ خود گئے تھے اور پھر وہاں سے واپس آ گئے۔ اغوا ہونا جو ہوتا ہے اس کی تعریف ہے کہ وہ یہاں سے اس کو گن پوائنٹ پہ لے کے جائے، وہ خود گئے تھے۔ اور یہ بھی میں بتا رہا ہوں کہ یہ بھی خود گئے ہیں اور آگے اغواؤں میں یہ بھی خود گئے ہیں یہاں سے۔ سر نہیں پلیز کلیئر کریں، میں کلیئر کر رہا ہوں۔ آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ بندے جو قتل ہو گئے ہیں ان کی ڈیڈ باڈیز نظر آ رہی ہیں، یہ خود گئے ہیں اور پولیس ان سے پلہ جھاڑ رہی ہے؟ میں بات پلہ نہیں جھاڑ رہا، میں بتا رہا ہوں کہ جو میرے پاس رپورٹ ہے وہ یہ ہے، ہم نے تفتیش کا پروسیس شروع کر دیا ہے۔ کتنے دن بعد؟ کچھ چیزیں وہی میں بتا رہا ہوں کہ سر کیا گجرات پولیس پوری کو سسپینڈ نہیں ہونا چاہیے بشمول اس تھانے کے، یہاں کے انویسٹیگیشن آفیسر کے، یہاں کے ڈی پی او کے، تمام لوگوں کے، کہ بھائی آپ کے پاس 22 تاریخ سے ایک درخواست آئی ہے، آپ 14-15 تاریخ کو ایک ایف آئی آر کر رہے ہیں، وہ بھی میڈیا کے ڈھول بجانے کے بعد، آپ لوگ بڑے مطمئن بیٹھے ہوئے ہیں۔ سر ایک لاش، میں ویڈیو دکھائیں یار، وہ ویڈیو دکھائیں مجھے، میں چاہتا ہوں کہ کیمرے کے سامنے بیٹھ کر صرف ایک بار اس ویڈیو کو دیکھیں جو ہم لوگوں کو اس طرح نہیں دکھا سکتے۔ سر یہ دیکھیں، سر یہ دیکھیں، سر پکڑ لیں پکڑ لیا، میں دیکھ رہا ہوں۔ اب یہ بات تو یہ دیکھنے والی، تفتیش میں دیکھیں گے یہ بندہ کون ہے، یہ یہی بندہ ہے جو تفتیش ہے، تفتیش کا پروسیس شروع ہو چکا ہے۔ کب دیکھیں گے؟ کوئی ایسی پارٹی تشکیل دی گئی ہے؟ تشکیل دے دی ہے سندھ گورنمنٹ کو کوئی خط و کتابت پچھلے 3 دن میں؟ یہاں سے ہماری جو ڈنگا سے پارٹی چلی گئی ہے، اس کو ہیڈ کون کر رہا ہے سر؟ اس کا نام بندے کا کیا ہے؟ ہمارا جو تفتیشی ہے اس مقدمے کا، وہی اس کو ہیڈ کر رہا ہے۔ سر وہ تو ادھر تھانے بیٹھے ہوئے، چلے گئے ہیں یہاں سے۔ سر تھانے بیٹھے ہوئے سر جی چلے گئے ہیں نا۔ سر میرے پاس فوٹیج ہے سر، نام کیا ان کا تفتیشی؟ پھر آپ کا اور میری اس پہ بحث تو نہیں مانی۔ سر تفتیشی صاحب کا نام کیا ہے؟ آپ کو پتہ ہی ایف آئی آر میں لکھا ہوا ہے۔ سر میں آپ سے پوچھ رہا ہوں نا سر، میں نے کہا ہے ٹیم ہماری چلی گئی ہے۔ قبلہ حضور، اس ٹیم میں 2 بندوں کے نام بتا سکتے ہیں جو گئی ہے؟ سر میرے لیے مرنے کا مقام ہے، میں بڑی تکلیف میں ہوں، یہ لاش دیکھ کر مجھے ہضم نہیں ہو رہی سر۔ سر آپ کو تفتیش میں بالکل ہم اس کو میرٹ پہ تفتیش کریں گے، بندے پکڑیں گے، سندھ گورنمنٹ کے ساتھ ہم رابطے میں ہیں، ہماری آئی ٹی ٹیم کام کر رہی ہے اور یہ بندے پکڑے جائیں گے اور انشاءاللہ تعالیٰ کیفر کردار تک پہنچے گے، قانون کے سامنے پیش کریں گے۔ آخری سوال کروں گا، میں مزید آپ کو تنگ نہیں کروں گا، آئی ٹی ٹیم کی طرف سے کوئی ایک فیڈ بیک آخری جو آپ کو آیا ہو، کیونکہ obviously ان کے کوئی ایک چیز آپ بتا دیں جس سے یہ ثابت ہو جائے کہ واقعی تفتیش ہو رہی ہے؟ جس نمبر سے انہوں نے میسیجز کیے ہیں اس کے ہم نے سی ڈی آر منگوا لیے ہیں۔ سر آپ ایک لمحے کے لیے کسی بندے کو آواز دیں، وہ سی ڈی آر لے آئے سر، ہمیں صرف پریزنٹ کر ایسے دکھا دیں۔ آپ فوری طور پہ ساری چیزیں تو نہیں آ سکتی نا، یہ پروسیس ہے، ہم نے لکھ کے سر میری عرض سنیں نا، سی ڈی آر نکلوانا کتنے گھنٹے کا کام ہے؟ یہ بڑا ہائی پروفائل کیس ہے اس ٹائم۔ سر یہ جلدی ہو جائے گا، جلدی ہو جائے گا۔ آئی جی پنجاب صاحب، اٹ از اے تھنگ ٹو پونڈر اباؤٹ۔ میں آنیسٹلی آپ کو بتاؤں، یہ ریاض صاحب آنیسٹلی ان کا قصور نہیں ہے، ڈی پی او کا قصور نہیں ہے۔ میری ڈی پی او سے بھی ملاقات ہوئی ہے، ڈی پی او صاحب ہمیں ریاض صاحب کے گلے ڈال کر نکلتے ہوئے۔ اب ایمانداری سے آپ کو بتاؤں، میں بلا خوف تردید یہ بات کہہ رہا ہوں، میں آپ کو کہوں گا آپ حلف دے کر کہہ دیجئے گا، ٹکے کا کام نہیں کیا گیا سر۔ میں اگر کوئی کہے گا کہ ہوا ہے سر، میں اسے کہوں گا کہ حلف دے کے کہہ دے سر۔ میں ریاض صاحب کے پاس بیٹھ کے یہ بات کہہ رہا ہوں اور میں یہ لنک علیحدہ نہیں دے رہا۔
टके का काम अभी तक नहीं हुआ, कोई सीडीआर नहीं निकली, कोई पार्टी नहीं बनाई गई, कोई सिंध गवर्नमेंट को मूव नहीं किया गया, अब कोई खतो किताबत नहीं। अगर हुई है तो मैं हल्फन ये बात कहता हूं कि मेरी जान कुर्बान हो अगर मैं ये बात ना चलाऊं। सर कोई चीज पेश कर दें, कोई चीज बता दें, मैं पूरी कौम को बताऊंगा कि इत्मीनान से सो जाओ। और आईजी साहब अगर नहीं हो सकता तो सर जनाजा नहीं है जिसे उतरा नहीं जा सकता, छोड़ दें, आप लोगों से नहीं चलता सर, आपसे ज्यादा कैपेबल लोग नीचे से ऊपर आ जाएंगे। हर चौथे दिन हम लाशें दिखाते हैं सर, बताते हैं कि बंदे मर रहे हैं। सर आपने दुश्मन से क्या खेत मिट्टी लड़ना है? आपसे अपने खित्ते में अपनी बॉर्डर बेल्ट पर बैठे हुए दोनों तरफ पाकिस्तान है, आपसे ये डाकू नहीं संभाले जा रहे हैं। आप फेल ऑपरेशन करके चौथे दिन आकर कह देते हैं इतनी शहादतें हो गई हैं। और मुझे वो दिन याद है जब आपके शहीद जवान जो हैं उनकी जो बुलेट प्रूफ जैकेट्स थी वो भी एक्चुअली बुलेट प्रूफ नहीं थी। पुलिस जाने दे देती है, आपका जवान जाने दे देता है, आप चौथे दिन वहां जाके फोटो सेशन करवा के वापस आ जाते हैं। सर मैंने आपको रोना है क्योंकि आप आईजी पंजाब हैं, आप हमारी पुलिस हैं, आप हमारे मुहाफिज हैं। हम खून से इस यूनिफॉर्म को सर सेचते हैं और लोग एक के बाद दूसरी मार हो रही है। आए कभी इनके घरों में चक्कर लगाए सर, 4 करोड़ रुपया वो कहां से लाके दे? सर वो अपने बच्चे भी बेच दे तो 4 करोड़ नहीं लाके दे सकता। और सीएम साहब, मोहसिन नकवी साहब, आपका बहुत सारा काम है, लेकिन याद रखिएगा ये सवाल आपसे भी पूछा जाएगा। और जाते जाते हमने हुक्म अज़ां देना था, हाथ खड़े करके कह रहा हूं कि सर हम पाको पाक हैं, और बिलखसूस गुजरात के वो जर्नलिस्ट जिन्होंने इस इशू को रेस किया था, मुझे पता है कि यहां पर नाराजगी होगी, मेरे सामने बैठे हुए वो भाई साहब भी, नाराजगी होगी, पुलिस की उनके साथ नाराजगी होगी, लेकिन मैं उनको यह बात जरूर कहूंगा कि वो लाश जिसके ऊपर बैठे हुए 2 बंदे रो रहे हैं कि इसके बाद हम यहां पड़े हुए होंगे, हमारी लाशों के टुकड़े होंगे, वो ज्यादा कीमती हैं इन ताल्लुकात से, इन चीजों से, क्योंकि ताल्लुकात बहुत मैटर करते हैं। लेकिन सबसे बड़ी चीज वो जहाद है जो आप लोग कर रहे हैं, और मेरी ख्वाहिश है कि रियाज साहब और उनकी टीम भी इस जहाद में बराबर का हिस्सा ले और नजर आए कच्चे के डाकुओं के नाक में नकेल डलते हुए। सर मैं गले में ढोल डालकर पंजाब पुलिस जिंदाबाद कहूंगा।